हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी का मज़ार कराची शहर की कदीम तरीन निशानी है, जिस पर सिंध के शहरियों को फख्र है। गुज़श्ता 1300 साल से कराची को किसी समुद्री तूफान ने नुकसान नहीं पहुंचाया और इसका सबब इस सैयद ही की जात मुबारक है। अब्बासी दौर में जब अब्दुल्ला शाह गाजी यहाँ तशरीफ लाए तो आपकी आमद पर यहाँ के मकामी लोगों ने खुशामदीद कहा और सादात की एक शख्सियत को अपने दरमियान पाकर बहुत इज्जत और एहतराम का इजहार किया। आप 12 बरस तक इस्लाम की तबलीग में सरगर्दा रहे और मकामी आबादी के सैकड़ों लोगों को मुशर्रफ बा इस्लाम किया। अब्दुल्ला शाह गाजी 98 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। आपकी तालीम और तरबियत आपके वालिद हजरत सैयद मोहम्मद नफ्स ज़किया के ज़ेरे साया अंजाम पाई। हजरत नफ्स ज़किया का शुमार अकाबर सादात और मुहद्दिसीन में होता है। अभी हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी तालीम हासिल कर ही रहे थे कि उस वक्त बनु उमैया की हुकूमत आखिरी हिचकियां लेने लगी और पूरा मुल्क इंतशार का शिकार हो गया। फिर खिलाफत अब्बासी का दौर शुरू हुआ। हजरत नफ्स ज़किया ने 138 हिजरी में अब्बासियों के खिलाफ अलमे बगावत बुलंद किया और अपनी दावत खिलाफत तहरीक मदीना मुनव्वरा से शुरू की। अहले सुन्नत के इमामों इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक ने भी आपकी तहरीक का भरपूर साथ दिया, जिसकी पादाश में अब्बासी गवर्नर ने इमाम मालिक को कूड़े लगवाए। इन हालात में तहरीक की हिकमत अमली के पेश नजर हजरत सैयद मोहम्मद नफ्स ज़किया ने अपने भाई इब्राहिम को बसरा रवाना किया, जबकि हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी को सिंध जाने का हुक्म दिया। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी इराक से होते हुए सिंध की जानिब रवाना हुए और बजाय जंगो जदल के सिंध में तबलीग इस्लाम शुरू कर दी। आप लगभग 12 साल तक तबलीग इस्लाम में मसरूफ अमल रहे और हजारों की तादाद में लोगों को मुशर्रफ बा इस्लाम किया। आप सिंध में घोड़ों के ताजिर की हैसियत से दाखिल हुए थे, लेकिन इस पर्दे में इस्लाम और मुअद्दत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को फैलाने का काम अंजाम दे रहे थे। लिहाजा सिंध के अवाम में आपको बड़ी ताजीम की निगाह से देखा जाता था और आपको बेपनाह मकबूलियत हासिल थी, जो आज तक कायम है। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी सिंध में दाखिल होने वाले पहले सादात बुजुर्ग और मुबल्लिग थे। आपकी मकबूलियत और मुरीदैन की बढ़ती हुई तादाद देखकर लोग इनसे हसद करने लगे। इनकी सिंध में मौजूदगी के हवाले से सिंध के उस वक्त के अब्बासी गवर्नर उमर बिन हिफ्ज को आगाह कर दिया गया, मगर क्योंकि गवर्नर सादात का बेहद एहतराम करता था, लिहाजा उसने लोगों की बात सुनी अनसुनी कर दी और बाकायदा तौर पर हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी से मुलाकात करके उनके हाथों पर बैत कर ली। इसी दौरान हिजाज में मोहम्मद नफ्स ज़किया को अब्बासी फौजों ने शहीद कर दिया, जिसके बाद अब्बासी खलीफा अल मंसूर ने उमर बिन हिफ्ज को हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी को गिरफ्तार करके फौरन दरबारे खिलाफत में हाजिर करने का हुक्म जारी कर दिया। लेकिन गवर्नर सिंध ने आपको गिरफ्तार करने की बजाय बहाना कर दिया कि अब्दुल्ला शाह गाजी मेरी ममलिकत की हुदूद में नहीं है। खलीफतुल मंसूर हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी के बढ़ते हुए मुरीदैन की तादाद के सबब उन्हें खिलाफत अब्बासिया के लिए एक खतरा समझ रहा था। लिहाजा उसने 151 हिजरी में उमर बिन हिफ्ज को सिंध की गवर्नरी से हटाकर उनकी जगह हशाम बिन उमर को गवर्नर मुकर्रर कर दिया और नए गवर्नर को हुक्म दिया कि हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी को गिरफ्तार करके बगदाद भेजे। हुआ यूं कि नया गवर्नर भी सादात का शैदाई निकला, लिहाजा उसने भी हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी की गिरफ्तारी से इज्तनाब बरता। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी के साथियों ने पहाड़ी चोटी को अपना मस्कन बनाया और इसी पहाड़ी चोटी पर सकूनत पजीर हो गए। भूख और प्यास के आलम में आपके मुरीदैन इंतहाई परेशान थे। दूर दूर तक मीठे पानी का कोई बंदोबस्त नहीं था। ऐसे में हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी के एक साथी को ख्वाब में बशारत हुई कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारी मुश्किल हल फरमा दी है और तुम्हारे लिए पहाड़ी से पीने के पानी का चश्मा जारी कर दिया है। मुरीदैन जब फजर की नमाज के बाद पहाड़ी से नीचे उतरे तो नीचे पानी का एक चश्मा उबल रहा था। मुरीदैन ने सैर होकर खारे पानी के दरमियान मोजाती तौर पर उबलने वाले मीठे चश्मे से सैर होकर पानी पिया और बहुत अरसे तक इसी चोटी पर मुकीम रहे। सिंधियों के दिल की जमीन में सबसे पहले हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी ने ही इस्लामी बीज बोया, फिर इसकी आबियारी की और मोहब्बत, अखुवत और बुर्दबारी से दिलों को गरमाया और ईमान की जरखेजी से रोशनास करवाया। रिवायत में है कि एक मर्तबा हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी शिकार की गरज से जंगलों में जा रहे थे तो किसी सबब फौजों ने उनसे अचानक लड़ाई शुरू कर दी। अचानक किसी जालिम की तलवार आपके सर मुबारक पर लगी, जिससे जख्मी होकर गिर पड़े। इसी असना में आपके साथियों के हमले से मुखालिफ अफवाज भागने पर मजबूर हो गयी। जब आपके साथी आपके करीब पहुंचे तो आप जामे शहादत नोश कर चुके थे। रिवायात के मुताबिक ये 20 जिलहज 151 हिजरी का दिन था।
دیگر روایات میں مذکور ہے کہ عباسی خلیفہ ابو جعفر منصور کو جب خبر پہنچی کہ سندھ کا گورنر عبداللہ شاہ غازی کا مرید ہو گیا ہے تو اس نے حشام بن عمر ثعلبی کو ان کا تعاقب کرنے کے لیے سندھ روانہ کیا، جہاں حشام کے بھائی اور ان کے درمیان قتال ہوا، جس کے نتیجے میں عبداللہ شاہ غازی شہید ہوئے اور ان کے ساتھی اس علاقے میں بکھر گئے۔ ذہبی اور ابو الفرج اصفہانی نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا۔ تیوری نے بھی یہ واقعات 768 عیسوی بمطابق 151 ہجری میں نقل کیے ہیں۔ اس وقت سے آج تک کراچی کے علاقے میں سب سے بڑا عرس مبارک عبداللہ شاہ غازی کا ہوتا ہے، جس میں ہندو، شیعہ، مسلمان اور عیسائیوں سمیت تمام مذاہب کے لوگ شرکت کرتے ہیں۔ کراچی کے علاقے کلفٹن میں واقع عبداللہ شاہ غازی کا مزار انتہائی تاریخی اہمیت کا حامل ہے۔ 20ویں صدی کے اوائل تک یہ مزار ایک ریتلے پہاڑ کے ٹیلے پر ایک چھوٹی سی کٹیا کی شکل میں واقع تھا۔ مزار کی تعمیر اور توسیع مزار کے اس وقت کے متولی اور سیون شریف سے تعلق رکھنے والے کلندری سلسلے کے صوفی بزرگ مرشد نادر علی شاہ نے کی۔ مزار کی مشہور عمارت، اس کی سیڑھیاں، جامع مسجد، لنگر خانہ، قوالی ہال اور مہمان خانہ انہی کی زیر نگرانی تعمیر کیے گئے۔ مزار کا سبز اور سفید دھاری دار گنبد کراچی کی شناخت بنا۔ یہ مزار ہر فرقے، نسل اور معاشرے کے تمام طبقات سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ لنگر کا 2 وقت مفت کھانا اور قوالی مزار کی سرگرمیوں کا لازمی حصہ قرار پائیں۔ عرصہ دراز تک درگاہ کے انتظامات مرشد نادر علی شاہ کے زیر نگرانی چلتے رہے۔ سن 1962 میں محکمہ اوقاف نے مزار کا انتظامی کنٹرول سنبھالا۔ حضرت عبداللہ شاہ غازی کی سب سے بڑی کرامت سمندر کے قریب مزار کے نیچے میٹھے پانی کا چشمہ ہے، جو آپ کی چلاگاہ میں بھی موجود ہے۔ لوگ دور دور سے آتے ہیں اور یہ پانی پی کر شفایاب ہوتے ہیں۔ آپ کے مزار پر آنے والے زائرین میں ہر عقیدے کے افراد شامل ہوتے ہیں۔ زائرین کا کہنا ہے کہ انہیں یہاں آ کر دل کو تقویت ملتی ہے اور مرادیں پوری ہوتی ہیں۔ زائرین عبداللہ شاہ غازی کے عرس مبارک میں شرکت کے لیے جوک در جوک آتے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ انہیں عبداللہ شاہ غازی کے مزار اقدس پر آ کر دلی سکون ملتا ہے۔ یقیناً سالہ سال سے آنے والے ان زائرین کی باتیں سچ ہوں گی، لیکن حضرت عبداللہ شاہ غازی کا جو سب سے بڑا کارنامہ ہے وہ سندھ میں دین اسلام کی آبیاری کرنا ہے، کیونکہ اگر وہ سندھ نہ آتے تو شاید سندھ میں اسلام بھی دیر سے پہنچتا۔ مزار مبارک کے باہر روزانہ سینکڑوں کی تعداد میں آنے والے زائرین کی جانب سے بانٹے جانے والے لنگر سے وہ غریب غربا 3 وقت کی روٹی اپنے پورے خاندان کے ساتھ کھاتے ہیں کہ جو ایک وقت روٹی کھانے کی استطاعت بھی نہیں رکھتے، جبکہ یہ سلسلہ سینکڑوں سال سے اب تک جاری ہے۔ سید زادے کے چاہنے والوں میں حکمراں طبقے کے علاوہ بڑے بڑے صنعتکار، سیاستدان اور تاجر شامل ہیں۔ ایسے ہی چاہنے والوں میں ایک شخص ملک ریاض بھی شامل ہے، جس نے حال ہی میں اس مزار مبارک کو جدید طرز تعمیر سے ہم آہنگ کیا۔ اس تعمیر سے جہاں مزار کی خوبصورتی میں بے انتہا اضافہ ہوا، وہیں زائرین کی سہولت کے لیے مزار کو مزید کشادہ بھی کیا گیا ہے، جس سے زائرین مستفید ہو سکیں گے۔ جہاں سادات کے چاہنے والوں کی کمی نہیں، وہیں ان سے بغض رکھنے والے بھی بے شمار ہیں۔ ایسے ہی کچھ بدبختوں نے 2010 میں مزار مبارک پر حملہ کر کے 10 زائرین کو شہید اور 55 کو زخمی کیا، لیکن اس بزدلانہ کارروائی کے بعد بھی زائرین کی تعداد بڑھتی ہی چلی گئی اور انشاءاللہ بڑھتی ہی چلی جائے گی۔